नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालत हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तिदा में आपसे दरख्वास्त है चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, जैसा कि हमने आपको कल बताया था कि 2 रोज़ कबल तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान ने ये ऐलान कर दिया कि उन्होंने जो पिछली जून को मतलब 5 महीने कबल जो है उन्होंने जो पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ सीज़ फायर का माहदा किया था, जंग बंदी का माहदा किया था, वो उसे फ़ौरन रद्द कर रहे हैं या कैंसिल कर रहे हैं। और उसके साथ उन्होंने अपने काडर्स को ये हुक्म दे दिया कि जहाँ पर हो सके, जैसे भी हो सके, पाकिस्तानी अफवाज के ऊपर हमले किए जाएं। अब एक दिन के बाद यानी फिर 2 रोज़ के बिल ये बात हुई। कल उन्होंने कोयटा के नज़दीक, कोयटा के से जो चमन को रास्ता जाता है, रास्ते में एक शहर आता है छोटा सा बलेली, वहाँ पर एक खुदकुश बमबार ने तालिबान ने कबूल कर लिया है, अपने ऊपर जिम्मेदारी ले ली है। तो तालिबान का वो जो खुदकुश बमबार था वो एक रिक्शा में था और रिक्शा में आतिशफिशा मादा था और वो पुलिस की एक गाड़ी, अभी वो पुलिस की गाड़ी उधर क्या है, आजकल जो है ना पोलियो के टीकों की मुहिम जारी है पूरे पाकिस्तान में, तो उनको सिक्योरिटी फराहम करने के लिए उनके साथ पुलिस साथ में होती है। तो वो जो पुलिस की गाड़ी थी उससे जाकर ये रिक्शा टकरा गया और एक बहुत बड़ा धमाका हुआ जिसमें एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, एक खातून और 2 बच्चे फ़ौरन हलाक हो गए। तो इससे ये ज़ाहिर हो गया कि उन लोगों ने, तालिबान ने जो है ये जंग बंदी का जो माहदा है वो कैंसिल कर दिया है और हमले तेज़ कर दिए हैं। नाजरीन, ये हमेशा से ऐसे रहा है। इमरान खान और उसकी जो टीटीपी है ना, वो बहुत सिंपैथेटिक व्यू रखती है तालिबान की। यहाँ तक कि जब 2014 में 16 दिसंबर को पेशावर के एक मिलिट्री स्कूल में तालिबान ने हमला किया था जिसमें तकरीबन 150 बच्चे हलाक कर दिए थे, तो उस वक्त भी इमरान खान ने इस वाक़े की मजम्मत करने से इनकार कर दिया था और यहाँ तक कहा था कि उनके भी तो बच्चे मरते हैं। यहाँ तक उसकी बेहसी का ये मतलब हद थी उनकी। अभी भी वो हमेशा उनकी साइड लेकर ही बातें करते हैं और कहते हैं कि उनके साथ किड ग्लोव्स या मतलब प्यार से डील करना चाहिए और इसीलिए वो बजाय इसके कि उनके साथ सख्ती से पेश आएँ, वो हमेशा उसके साथ मुज़ाकरात की राह की सलाह देते रहते हैं। और इसीलिए पिछली सरकार जो इमरान खान थी तब के वक्त से तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ इनके मुज़ाकरात होते रहे हैं और 2-3 मतलब नवंबर 21 में भी उन्होंने सीज़ फायर का ऐलान किया था, फिर 1 महीने के बाद तोड़ दिया। अभी जून में किया था वो भी 2 रोज़ के बिल वो भी तोड़ दिया। और उनकी जो डिमांड्स है वो बोलते हैं इसमें उनके साथ जो मुज़ाकरात होते हैं तो उनमें उनकी डिमांड जो है ना वो रियलिस्टिक नहीं है। वो कहते हैं कि जो इलाके मतलब जिन्हें किसी ज़माने में इलाका गैर कहा जाता था और जिनको अभी खैबर पख्तूनख्वा की हदूद में शामिल कर दिया जाए, ये पाकिस्तान के आइन में तरमीम करके उन इलाकों को पाकिस्तान में शामिल कर दिया गया है। उनके बारे में वो कहते हैं नहीं, उनको वापस जो है इलाका गैर माना जाए। और उसके साथ साथ उनका जो इस्लाम का जो फ़लसफ़ा है वो उनका कुछ अपना ही है। अभी तक जैसे वो 7वीं सदी में बैठे हैं कि मतलब ज़िना के संसार करना चाहिए और लड़कियों को तालीम नहीं हासिल करना चाहिए या फिर चोरों के हाथ काट देने चाहिए। तो अब ज़ाहिर है 21वीं सदी में तो पाकिस्तान की हुकूमत उनकी ये बातें मानने से रही। तो इस बारे में
ان کے ساتھ زیادہ مذاکرات کرنا ہمیں تو سمجھ میں نہیں آتا، اور ویسے بھی آج تک اس کا کوئی فائدہ ہوا نہیں، کیونکہ وہ راہ چلتے چلتے جو ہے مذاکرات توڑ دیتے ہیں، پھر یہ جو ہے مطلب ان کا جو جنگ بندی کا معاہدہ ہوتا ہے وہ بھی یونیلیٹرلی یک طرفہ وہ بھی کینسل کر دیتے ہیں اور پھر حملے شروع کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں بھی وہی حالت ہے۔ افغانستان میں شمال میں ایک مدرسے میں کل دھماکہ ہوا اور اس میں 19 افراد ہلاک ہو گئے اور 24 زخمی ہو گئے۔ ابھی تک کسی نے اس کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن موسٹلی کیا ہوا ہے، جب سے یعنی پچھلے سال 15 اگست سے یہ طالبان حکومت میں آئے ہیں افغانستان میں، تو وہاں پر پھر وہ جو اسلامک اسٹیٹ والے ہیں، اسلامک اسٹیٹ خراسان چیپٹر ISIS کے، وہ جو ہے نا حملے کرتے رہتے ہیں۔ اب دکھ کی بات تو یہ ہے کہ سب لوگ ایسا بولتے ہیں، طالبان بھی جب بات کرتے ہیں تو وہ بھی یہی بولتے ہیں، ہم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، ہم اسلامی نظام لانا چاہتے ہیں۔ ISIS والے بھی جب بولتے ہیں، اور اس سبھی جو کچھ بھی وہ بولتے ہیں، اس سب کے بیچ میں بے گناہ معصوم لوگوں کی جانیں جاتی ہیں۔ جب ISIS والے بم دھماکے کرتے ہیں تو وہ بھی اسلام کی خدمت کرتے ہیں، جب طالبان ہوتے تھے اور امریکہ کے مطلب منظوری سے جو حکومت تھی اشرف غنی کی، اس وقت بھی جب یہ طالبان کرتے تھے تب بھی وہ لوگ بھی یہی بولتے تھے، ہم تو اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ کیسا اسلام ہے ان کا؟ ناظرین، پاکستان کے سابق وزیر اعظم جناب عمران خان نے کل ایک ٹویٹ کیا۔ اس ٹویٹ میں انہوں نے نئے جو آرمی چیف آف اسٹاف آئے ہیں جنرل عاصم منیر، ان کو اور وہ جو شاہد مرزا جو ہیں ان جو جوائنٹ چیف آف اسٹاف ہیں، دونوں کو انہوں نے مبارکباد تھی اس ٹویٹ میں، اور یہ کہا خاص طور پر کہ ہمیں امید ہے کہ جو پاکستانی عوام اور افواج کے بیچ میں، ابھی یہاں پر وہ لگتا ہے کہ PTI کو وہ پاکستانی عوام سمجھ رہے ہیں، باقی کو پاکستانی عوام وہ نہیں مانتے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ پاکستانی عوام اور افواج کے بیچ میں جو عدم اعتماد یعنی ٹرسٹ ڈیفیسٹ پیدا ہو گیا تھا، امید ہے کہ یہ نئے جو چیف آف اسٹاف آئے ہیں ان کی وجہ سے وہ ختم ہو جائے گا۔ اب ان کے ساتھ ساتھ انہوں نے قائد اعظم کی ایک تقریر تھی، اس کا حوالہ بھی دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ جو بھی افسران ہیں، ابھی اس میں سویلین بھی آ گئے تو عسکری بھی آ گئے، فوجی بھی آ گئے، وہ سبھی جو ہیں عوام کے خدمت گزار ہیں، اور انہیں جو سویلین ایڈمنسٹریشن ہے اس کے انڈر میں رہ کے کام کرنا ہے۔ اب یہ ان کو لگتا ہے، اچانک یہ بات یاد آ گئی ہے، پہلے ان کو اس کا احساس نہیں تھا، اسی لیے تو 2011 سے لے کے یہ ان کو جو ہے ان کی خوشامد کر رہے تھے، اور پھر اس کی خوشامد کرتے کرتے یہاں تک آ گئے کہ 2018 میں جنرل قمر جاوید باجوہ کی آشیرواد سے یہ وزیر اعظم بن گئے۔ اب جب ان کے ہاتھ سے وزارت عظمیٰ چھین لی جا چکی ہے تو اب ان کو یاد آیا ہے کہ نہیں، پاکستان میں جمہوریت ہونا چاہیے اور سویلین جو اتھارٹیز ہیں وہ سپریم ہونا چاہیے۔ لیکن یہ الگ بات ہے کہ ساتھ ساتھ کئی مرتبہ لگاتار یہ 8 مہینے میں جب سے ان سے حکومت چھین لی جا چکی ہے، کتنی مرتبہ وہ کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ ہمیں واپس اقتدار میں لے کر آئیں۔ ناظرین، محترمہ فرحت شہزادی یا فرح گوگی، کچھ بھی بول دیجئے، فرح گجر، وہ دبئی میں ہیں آج کل، ان کے خلاف نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو میں جو ہے وہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ انہوں نے پاکستان میں کرپشن کی ہے۔ اب وہ تو سیدھی ان کی تو نہیں ہے، وہ تو بشرا بی بی کی دوست تھیں تو ان کو وہ مدد کر لیا کرتی تھی، اب اس میں اس کا کتنا حصہ تھا وہ تو خدا بہتر جانتا ہے۔ لیکن نیب نے اپنی انکوائری شروع کر دی ہے اور ان کو نوٹس نکالا ہے، اس میں فرحت شہزادی کو ان کا جو شوہر ہے کیا نام ہے، احسن جمیل، اور ان کی ایک کمپنی ہے
तीनों को नोटिस निकाला है कि आप जो है हमारे पास आइए, ये सवालात हैं इनके जवाब दीजिए और हमारी मदद कीजिए। तो इसके ऊपर जो है हुक्म इम्तनाई निकलवाने के लिए फरहत शहजादी ने या फराह गोगी ने लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट पिटीशन फाइल की है और उसमें ये रिक्वेस्ट की है कि क्योंकि मैं जो है पब्लिक सर्वेंट नहीं हूँ, इसीलिए नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है ना, उसकी मेरे ऊपर ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अज़रा कर हम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।